बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बेनिकाब न्यूज़ के साथ मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करेंगे आज की अहम खबरें। आइस टॉफी हेरोइन से भी 1000 गुना ज्यादा खतरनाक और तबाहकुन नशा है। इसका असल नाम मेथाम्फेटामिन है और अगर ये जमी हुई बर्फ के छोटे टुकड़ों की तरह हो तो इसे क्रिस्टल मेथ या आइस कहा जाता है। अगर पाउडर की शक्ल में हो तो इसे स्पिड कहते हैं। शर्ट पसंद लोगों को इसको एक और शक्ल यानी आइस टॉफी की सूरत में मार्केट में ले आए हैं। इस बदबख्त नशे को इस्तेमाल करने वाले शख्स पहले दिन से ही इसका आदी हो जाता है। एक दफा इस्तेमाल करने का असर 12 घंटे तक रहता है और इस्तेमाल करने वाला नशई 3 से 4 दिन तक जाग सकता है। आइस का नशा इस्तेमाल करने वाले शख्स की बकिया उम्र 6 महीने से 1 साल तक रह जाती है। ये बहुत ही खतरनाक, मोहलिक और जानलेवा नशा है। अपने प्यारों और गिरदोनवाह में नजर रखें क्योंकि आदत हो जाने के बाद एक ढांचा रह जाता है। सिंध में एक ही खानदान के 8 नौजवानों का कत्ल, ना जमीन फटी ना आसमान गिरा। गरीब खानदान एम्बुलेंस तक न मिलने पर ट्रैक्टर पर एक दूसरे के ऊपर चारपाइयों पर लाशें ले जाने पर मजबूर। लाशों का दीदार ट्रैक्टर विरक कर कराया और तमाम नौजवानों को देखकर दिल तड़प उठा। अल्लाह पाक तमाम की मग़फ़िरत फरमाए और लवाहकीन को सब्र जमील अता फरमाए, आमीन। वीडियो में दर्दनाक मंजर मुलाहजा करें। शर्म न थो अचे त का एम्बुलेंस का गाड़ी जे पास मोकिले ही लाश जे ट्रैक्टर ते आंदा पिया वञनि। नाज़रीन खे असां ही ॾेखारियूं था लाइव मंज़र ऐं कोशिशि कंदासीं त मक़तूलनि जा जेको आहे सो तव्हांखे लाश बि ॾेखारियूं ऐं मक़तूलनि जे वारसनि सां ॻाल्हि ॿोल बि करायूं। सो ही ट्रैक्टर अचे पियो जंहिं ते लाश लाइव ॾेखारींदासीं। शाम बीहारियो ही लाश आंदा विया आहिनि जेको आहे सो मक़तूलनि जा, पर पुलिस खे इंतिज़ामिया खे जेको आहे सो थियणु घुरिजे त हिननि लाइ एम्बुलेंसूं ही ॾिसो इंसाननि जा लाशनि 8 लाशनि जेको आहे सो ट्रैक्टर ट्रालीअ ते सथे जेको आहे सो वारस उन्हनि जा औरतूं खणी आया आहिनि। पर पुलिस खे शर्म नथो अचे, सरकार खे जेको आहे सो शर्म नथो अचे त का एम्बुलेंस का गाॾी जेको आहे सो मोकिले ही लाश जेको आहे सो उन्हनि जे लाइ जेको आहे सो हिकिड़ो मिंट बीहारे नाज़रीन खे ॾेखारींदासीं जेको आहे सो साफ़ ई आहियूं। हिकिड़ो मिंट छड़ो बीहारियो, हिकिड़ो मिंट छड़ो बीहारियो। हिकिड़ो मिंट छड़ो, थोरो सावध। ही लाश जेको आहे सो हमारे मुंहुं ॾिसण जहिड़ा आहिनि नी, ॾिसण जहिड़ा ही जेको आहे सो दुरिन जा लाश नौजवाननि जा मदे जी अस्पताल नया पिया वञनि। सुबुह खां वठी जेको आहे सो ॻोठ में पयल हुया ऐं ही जेको आहे सो ही मक़तूलनि जा लाश पिया आहिनि। ही उन्हनि जूं वारिस औरतूं आहिनि। पुलिस न पहुती आहे, सरकार न पहुती आहे, लाश जानवरनि वांगुरु सथे खयूं था वञनि। पर पुलिस खे सरकार खे शर्म हुजणु घुरिजे जो हिननि लाइ हिते मदे जी जो कचो ही रोड रस्ता ठहिया पिया आहिनि। ट्रैक्टर अची था सघनि, ट्रैक्टर अची सघनि था, ॿियूं गाॾियूं अची सघनि थियूं। हिते मीडिया पहुती आहे पर पुलिस या सरकार न पहुती आहे। ही ॿ लाश जेको आहे सो अंदरि पिया आहिनि। लाशनि जे मथां सथिया विया आहिनि। लाशनि जे मथां सथिया विया आहिनि। ही लाश जेको आहे सो निया पिया वञनि। राजा आमिर महमूद की रिपोर्ट के मुताबिक नॉर्वे यूनियन कौंसिल डोगा के साबिक चेयरमैन हाजी मलिक मोहम्मद इशफाक अवान ऑफ डोगा दौरान यूरोपीय ममालिक विजिट उनके एहसास में राजा शकील उर रहमान मकवाल की तरफ से पुरतकल्लफ शानदार इशाया दिया। इस मौके पर राजा मोहम्मद इकबाल भी मौजूद थे। नॉर्वे में मकीम दोस्तों की भरपूर शिरकत और खूब गपशप, मुल्क की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। राजा आमिर महमूद की रिपोर्ट के मुताबिक जमीन के तनाज़े पर 4 अफराद को कत्ल करने वाला इंतहाई खतरनाक मुजरिम इश्तिहारी अजमल ताज सकना बटर गिरफ्तार कर लिया गया। थाना ककराली के इलाका मौजा बटर में जमीन के मामूली तनाज़े से शुरू होने वाली दुश्मनी ने 4 इंसानी जानों को निकल लिया। साल 2020 में अलादित्ता और मोहम्मद ताज के दरमियान जमीन का तनाज़ा शुरू हुआ, जिसमें मुसल्लह होकर धमकियां देने का पहला मुकदमा अजमल ताज और उसके वालिद मोहम्मद ताज वल्द अब्दुल गनी अक़वाम राजपूत सकना टब्बर के खिलाफ दर्ज करवाया। मुकदमा दर्ज करवाने की रंजिश में मुल्ज़िमान अजमल ताज और मोहम्मद ताज ने 4 अफराद को मुख्तलिफ मौके पर फायर करके कत्ल किया। मौजा बटर के रहायशी मकतूलैन मोहम्मद यूनस को साल 2020, मोहम्मद बशीर को साल 2020, साबिर हुसैन को साल 2022 और मोहम्मद आजम को साल 2023 में कत्ल किया, जिनके मुकदमा थाना ककराली में दर्ज हैं, जिनमें मुल्ज़िमान इश्तिहारी होकर रूपोश हो गए, जिनकी गिरफ्तारी के लिए DPO गुजरात अहमद नवाज शाह ने DSP खारियां इरफान सफ्तर की ज़ेर निगरानी SHO थाना ककराली अदरीस अफजल, सब इंस्पेक्टर मोहम्मद वकार,
SI اکرم محسن، ایلرٹ انچارج گجرات ASI سرفراز سرور عبدل حسن اور رستم علی پر مشتمل خصوصی ٹیم تشکیل دے کر ہدایت کی گئی کہ مجرمان اشتہاریوں کو قانون کے کٹہرے میں لانے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں، جس پر پولیس ٹیم نے دن رات محنت کر کے جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے مجرم اشتہاری اشمل تاج ولد محمد تاج قوم راجپوت سکنا بٹر کو خصوصی آپریشن کے ذریعے سیالکوٹ سے گرفتار کیا، جس نے دوران انٹروگیشن انکشاف کیا کہ مسمی علادتہ سکنا بٹر کے ساتھ میرے والد کا زمینی تنازع تھا، جس نے سال 2020 میں دیوار بنانے کے تنازع پر ہونے والی لڑائی جھگڑے کے متعلق ان پر تھانہ کوکرالی میں مقدمہ درج کروایا، جس کی رنجش میں بعد ازاں دونوں باپ بیٹے نے بدلہ لینے کے لیے لڑائی جھگڑا کیا۔ دوران جھگڑا محمد یونس کو میرے والد نے فائر مار کر قتل کیا۔ میں بھی بوقت وقوع مسلح بارہ بور تھا۔ دوران لڑائی جھگڑا ایک عورت بھی زخمی ہوئی۔ وقوعے کے بعد میں اور میرا والد بیالہ بٹر دہی کی جانب فرار ہو گئے۔ اس وقوعے کے بعد مدعی فریق بشیر احمد وغیرہ نے ہمارے گھر کی دیواروں کو مسمار کر دیا۔ سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج اور نامزد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ گرجا گھروں پر کوئی حملہ کرے تو مسلمانوں پر فرض ہے کہ جہاد کریں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جڑانوالہ میں عیسیٰ نگری کا دورہ کیا اور متاثرین سے ملاقات کی، جبکہ انہوں نے مختلف گھروں کا بھی معائنہ کیا۔ اس موقع پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے متاثرین کی نقد مالی امداد اور ان کی اہلیہ سے اور متاثرین میں راشن بھی تقسیم کیے۔ اس موقع پر متاثرین سے گفتگو کرتے ہوئے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ جڑانوالہ واقعے کا بہت افسوس ہے، آپ کے غم میں برابر کے شریک ہیں، آپ کے بھی باقی سب کی طرح حقوق ہیں، سب برابر کے شہری ہیں اور کسی کو کسی پر کوئی برتری نہیں۔ انہوں نے کہا کہ کوئی مسلمان ایسا نہیں جو حضرت عیسیٰ کو پیغمبر نہ مانے۔ آپ کو چرچ بنانے کا اتنا ہی حق ہے جتنا مسلمان کو مسجد بنانے کا۔ گرجا گھروں پر کوئی حملہ کرے تو مسلمانوں پر فرض ہے کہ جہاد کریں۔ صدر کے دستخط کے بعد آفیشل سیکرٹ ترمیمی بل اور آرمی ایکٹ ترمیمی بل قانون بن گیا۔ یاد رہے کہ گزشتہ قومی اسمبلی نے مدت ختم ہونے سے پہلے آفیشل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ ترمیمی بل کی منظوری دی تھی۔ سینٹ میں آفیشل سیکرٹ ایکٹ ترمیمی بل پیش کیا گیا تو اپوزیشن کے ساتھ حکومتی اتحادی بھی برہم ہو گئے تھے۔ پیپلز پارٹی کے رضا ربانی نے کئی بلوں کی کاپیاں بھی پھاڑ دی تھیں۔ PTI، جماعت اسلامی، MQM، پاکستان نیشنل پارٹی اور PK میپ بشمول کے مختلف علاوہ مسلم لیگ نون کے ڈاکٹر عفنان اللہ سمیت کئی سینیٹرز نے بل کے خلاف احتجاج کیا تھا، جس پر چیئرمین سینٹ نے ارکان کے احتجاج پر بل قائمہ کمیٹی کے سپرد کر دیا تھا۔ بعد ازاں سینٹ میں آفیشل سیکرٹ ترمیمی بل اور آرمی ایکٹ سے کچھ متنازع شقیں نکال کر دوبارہ پیش کی گئیں، جسے سینٹ نے منظور کیا۔ پھر قومی اسمبلی نے بل ترمیم شدہ بل کی منظوری دے کر اسے قانون بنانے کے لیے سمری صدر پاکستان کو ارسال کر دی تھی۔ بھارت کے پانی چھوڑنے سے ستلج میں سیلاب، ہزاروں افراد کی نقل مکانی۔ قدرتی آفات سے نمٹنے کے صوبائی ادارے PDMA پنجاب کے ترجمان نے کہا کہ دریائے ستلج میں اونچے سے بھی انتہائی اونچے درجے کے سیلابی صورتحال ہے۔ گنڈال سنگھ کے مقام پر پانی کی سطح 23 فٹ تک بلند اور بہاؤ 2,78,000 کیوسک ہے۔ ہر سلمان کی سے 80,000 کیوسک پانی کا ریلا گزر رہا ہے۔ پاک فوج کو امدادی کاموں کے لیے بلا لیا گیا۔ دریائی بیلٹ کی 21 موضوعات کے 53,000 سے زائد آبادی کو فوری نقل مکانی کرنے کی ہدایت کی گئی۔ دیگر علاقوں سے نقل مکانی جاری۔ اب تک 4,805 افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا۔ ترجمان PDMA کے مطابق بھارت کی جانب سے 21 اگست تک روزانہ کی بنیاد پر پانی چھوڑنے جانے کی اطلاعات ہیں۔ سیلاب کے باعث متعدد حفاظتی بند ٹوٹنے اور بستیاں زیر آب آنے کا خطرہ ہے۔ عمران خان کی سزا کے خلاف اپیل اور رہائی کی درخواست سماعت کے لیے مقرر۔ رجسٹرار اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے جاری کی گئی آئندہ ہفتے کی کاز لسٹ نے مطابق توشہ خانہ کیس میں چیئرمین PTI کی سزا کے خلاف اپیل 22 اگست کو سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی۔ علامہ عزیز چیئرمین PTI کی سزا معطل کر کے رہائی کی درخواست بھی 22 اگست کو ہی سماعت کے لیے مقرر کی گئی۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق اور جسٹس طارق محمود جہانگیری درخواستوں پر سماعت کریں گے۔ اس کے علاوہ پولیس کی ناقص تفتیش اور بغیر تیاری عدالت پیش ہونے کا کیس 24 اگست کو سماعت کے لیے مقرر کیا گیا۔ عدالت نے SP اور SDPO انڈسٹریل ایریا کو شوکاز نوٹس جاری کر رکھا ہے۔ عدالتی حکم پر SP انڈسٹریل ایریا نے شوکاز نوٹس کا جواب جمع کروا دیا تھا، جبکہ SDPO انڈسٹریل ایریا نے تاحال جواب جمع نہیں کروایا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے بے نقاب نیوز۔